बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया सुबह से मैं इकबाल जिंजुआ। कहते हैं जिससे अल्लाह इज़्ज़त दे पूरी दुनिया भी लगी रहे उसे ज़लील नहीं कर सकती, और जिसे अल्लाह ज़िल्लत दे दे या ज़लील कर दे, जिसके हिस्से में जिसके नसीब में हो ज़िल्लत, और पूरी दुनिया भी लगी रहे उसे इज़्ज़त नहीं मिल सकती। बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इसी किस्म का एक खेल चल रहा है। पाकिस्तान की सत्यानाश करने वाले वो करप्ट रजीम चेंज की सूरत में आने वाला टोला न सिर्फ पाकिस्तान को इखलाकी, समाजी, सियासी, माशी तबाही के दहाने पर ले जा चुका है, बल्कि वो इस हद तक गिर चुका है कि वो ऐसी ऐसी हरकतें कर रहा है जिसका कहीं भी किसी भी हवाले से किसी समाज के अंदर ज़िक्र करना भी शर्म की बात है। अगर हम बात करें, इमरान खान एक वाहिद शख्स जिसको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी और उसको पिछले 1.25 साल से जेल में बंद करके जितनी भी बातें हो सकती हैं किसी शख्स को जलील करने की, वो सारी की सारी उसके साथ की जा रही हैं, लेकिन कुदरत मुसलसल उसे इज़्ज़त से नवाज रही है। और दूसरी तरफ वो करप्ट टोला, उनके हैंडलर, उनके सपोर्टर, उनका मीडिया, उनका अदलिया, उनके लोग जितनी कोशिश करते हैं कुदरत उन्हें जलील करती है। यहाँ नाज़रीन एक सवाल पैदा होता है कि जलील कैसे होते हैं और इज़्ज़त कैसे देते हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये दुनिया है, इंसान किसी फरिश्तों की दुनिया में नहीं रहता, इंसान जंगलों में कई जानवरों के साथ नहीं रहता। इसकी इज़्ज़त और ज़िल्लत का फ़ैसला अल्लाह तो करता है, लेकिन दुनिया में ये जो मखलूक खुदा है जो अल्लाह ने पैदा की है, इनकी राय से, इनके वजह से, इनके रिएक्शन से, इनके एटीट्यूड से, रवैयों से पता चलता है कि कौन कितना बेइज्जत है और कौन कितना इज़्ज़तदार है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, जिसका नाम हम जैसों ने से सुन रखा है, और पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज और मुसल्लत टोला 50 सालों से जो इस मुल्क को लूट रहा है, जिन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का सिर्फ नाम भी कहीं किसी से सुना होगा, किसी मजमून में, या ख़ुद से नहीं पढ़ा होगा, उनकी जब उन्हें ये पता चला कि इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इलेक्शन लड़ने के लिए कागजात नामजदगी जमा हुए, तो वो मिर्चें शायद कि पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम मिलकर इन्हें ना लगा सके। वो जो इनको तकलीफ़ हुई, शायद वो इमरान खान को उसके ऊपर इद्दत जैसे भोंडे और बेशर्म केस बनाकर भी शायद उन्हें उतनी तकलीफ़ ना हुई हो जितनी तकलीफ़ इस फ़ैसले से हुई कि ये वो इलेक्शन के क्यों लड़ रहा है। इसको मुलतवी करने के लिए, इसको इमरान खान को नाअहल करवाने के लिए, या इमरान खान को इलेक्शन लड़ने से रोकने के लिए जो भूंडा तरीका ये पाकिस्तान का सारा जितना भी ये जो रजीम चेंज की पैदावार है, हैंडलर हैं, इनके सपोर्टर हैं, वो कर रहे हैं। और यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि उसमें ये लिख रहे हैं कि ये एक तो तालिबान का सपोर्टर है और दूसरा ये कहते हैं कि ये औरत के ख़िलाफ़ है, इमरान खान औरत के लिबास के ख़िलाफ़ है। शर्म की हद देखें कि यही रजीम चेंज के मसखरे दिमाग से खाली लोग जब इमरान खान के जलसे कामयाब होते हैं तो ये कहते हैं कि ये औरतों को नचवाते हैं, ये औरतों को नंगा नचवाते हैं, ये डांस करते हैं। और आज यही मसखरे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में इमरान खान को इलेक्शन लड़ने से रोकने के लिए ये जो आज लिखते हैं कि ये औरत के ख़िलाफ़ है। लेकिन बात वही है कि ये चंद लोग मिलकर ऐसी हरकतें करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ पूरा यूरोप हो गया, या ये जो सेंट्रल एशिया है जिसमें बांग्लादेश है, भारत है, श्रीलंका है, पाकिस्तान है, बाहर के यूरोप के जो लोग हैं जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े लिखे हैं या वहाँ के स्टूडेंट रहे, उनमें से 80% की जो हमायत है वो इमरान खान के साथ है। इनकी ये कोशिशें, इनकी ये भोंडी हरकतें इनको खुद जलील कर रही हैं,
جبکہ عمران خان کی عزت میں رتی بھر فرق نہیں آتا۔ انہوں نے سارا کچھ کر کے دیکھ لیا، انسانیت سے گر کر، جانوروں سے بھی نیچے گر کر حرکتیں کرنے کے بعد اب انہوں نے عمران خان کے اوپر جیل کے اندر سختیاں شروع کر دی۔ ایسا سٹاف، غلام سٹاف وہاں تعینات کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ بدتمیزیاں کرتا ہے، صحافیوں سے بات کرنے سے روکتا ہے، اور بشرا بی بی یا دیگر جو وہاں عمران خان کے ساتھ جو ملنے جاتے ہیں، ان کی بہنیں، ان کو ملنے سے روکتا ہے، اور باہر آ کر پھر وہ اپنی مرضی کے جھوٹے بیان بھی دیتے ہیں۔ جو جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ عمران خان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے، چوہے نہیں ہے وہاں پہ، گٹر نہیں کھولا گیا، اور اسے سارا کچھ صحیح مل رہا ہے۔ یہ ایسی حرکتیں کرنے سے سوچتے ہوں گے کہ عمران خان کو توڑ لیں گے، ممکن نہیں ہے۔ ایسی حرکتیں کرنے سے سوچتے ہوں گے کہ عمران خان کو کوئی تکلیف ہوگی، ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس وقت اگر ہم پورے 1.25 سال، 2 سال، 3 سال کا اگر کہیں تجزیہ کریں تو جتنا عمران خان کے خلاف یہ ظلم کرتے رہے، قدرت اسے اتنا نوازتی رہی، کامیاب کرتی رہی، اور اب یہ لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں بھی اللہ تعالیٰ عمران خان کو آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر منتخب کروائیں گے۔ یہ قدرت کا ریئیکشن ہے، یہ میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا۔ یہ قدرت اس وقت، کیونکہ آسمانی خدا بامقابلہ زمینی خدا ہے، تو کبھی بھی تاریخ میں ہم نے نہیں سنا کہ آسمانی خدا ہارا ہو۔ اس نے فرعونوں کو مچھروں سے مارا، فرعونوں کو ابابیلوں کے کنکروں سے مارا، اس نے اس دنیا کے ظالموں کو غرق کیا، اس نے اس دنیا کے ظالموں کو عبرت کا نشان بنایا جو تاریخ ہم پڑھتے رہے۔ لیکن میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ہمیں تاریخ کے سارے ظالموں کا جو حساب ذکر کہانیاں پڑھتے تھے وہ آج کے دور میں مل رہا ہے، اور عمران خان ان سب کا مقابلہ کر رہا ہے، اور عمران خان کے ساتھ قدرت کھڑی ہے، اور قدرت عوام کی شکل میں ہے، خلق خدا کی شکل میں ہے، اس کے احترام کی شکل میں ہے، اور جتنا میڈیا روکتے ہیں، جتنا میڈیا کو پابند کرتے ہیں قدرت، اتنا ہی کہیں نہ کہیں سے سوشل میڈیا عمران خان کی حمایت میں ہوتا ہے۔ پی ٹی وی ہو یا دیگر پرائیویٹ چینل ہوں، ان کے اوپر اپنے ٹاؤٹ 50-50 لاکھ تنخواہ پہ بٹھانے والے، ان کے اوپر جھوٹ بے بنیاد قسم کے تبصرے کرنے والوں جنہیں نہ کوئی سنتا ہے، اور یہ بھی قدرت کی طرف سے ایک انتقام دیکھیں کہ اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں میڈیا کے اوپر عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے، لیکن قدرت بیٹھی اس ملک کے اندر مفت میں سوشل میڈیا کے اوپر ایک ٹویٹ کرنے والا اس اربوں روپے کے بیانیے کو نیست و نابود کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ سارے کے سارے ہینڈلر اس ملک اور عوام کو تباہ و برباد کرنے والے بھی نیست و نابود ہوں گے، جن کا خواہش، جن کا پلان یہ ہے کہ ملک کو تباہ کیا جائے، عوام کو برباد کیا جائے، اور اس ملک کا ستیہ ناش کیا جائے، اور پھر اپنی عائشیں کی جائیں۔ انشاءاللہ اس سارے کے سارے ٹولے کو اب باہر بھاگنے کی بھی اجازت نہیں ملے گی، اور یہ دیکھیے گا، تاریخ گواہ رہے گی کہ یہ یہاں پر سسک کر، تڑپ کر ہارٹ اٹیک سے مرتے جائیں گے، ان کو زمین جگہ نہیں دے گی۔ اقبال جنجو کو اگلی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔